मित्रों, इस सेशन में आपका स्वागत है। इसमें हम खाड़ी में रहने वाले इस्लामिक जमात के रहने वालों के सभ्यता, तौर तरीक़ा, रीत रिवाज, उनके कल्चर के बारे में बात करेंगे। और इसका मकसद बात करने का ये है कि अगर हम इन मुल्कों में जाएं तो कोई ऐसा काम न करें जो उनके लिए अभद्र लगे। इस्लाम को समझना हमारे लिए मुश्किल नहीं है, क्योंकि हमारी सभ्यता हिंदुस्तान के अंदर बहुत ही पुरानी सभ्यता है। यहाँ हिंदू मत, बुद्ध मत, जैन मत, सिख मत खुद उभरा यहाँ है। फिर बाद में यहाँ इस्लाम आया, क्रिश्चियनिटी आई, और वो भी यहीं आकर के जो है असिमिलेट हो गया। तो हमारी मिट्टी के अंदर सबको आदर देना, सबकी इज्जत करना, ये पहले ही से है। तो हमारे लिए कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है अगर हम सोचें कि हमारा कल्चर या उनका कल्चर बहुत ज़्यादा फ़र्क है। ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन अगर हम ईस्ट और वेस्ट की बात करते हैं तो नेचुरली बहुत फ़र्क है। वेस्ट में बहुत सारी चीज़ें की जाती हैं जो ईस्ट में नहीं होती हैं, लेकिन हमारे हिंदुस्तान में भी कुछ चीज़ें होती हैं जो अरब दुनिया में हम नहीं कर सकते हैं। तो ये इस सेशन का मकसद ही है कि हम बताएं कि अरब क्या करते हैं, और अगर हम अरब दुनिया में जाएं तो वहाँ कौन सी चीज़ों को कर सकते हैं और कौन सी चीज़ों को न करें जिससे उनको हम कोई तकलीफ़ न पहुँचाएं। पहली बात कि इस्लाम मज़हब में जब पहली मुलाकात होती है, जैसे एक इंसान का दूसरे इंसान से कांटेक्ट होता है, तो हम हर मज़हब में जो है ग्रीटिंग करते हैं। और वो ग्रीटिंग कैसे होती है? अब अरबिक के अंदर भी गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून सबके ट्रांसलेशन अवेलेबल हैं, सब लोग उसको भी यूज़ करते हैं। लेकिन जो ओरिजिनल उनका सलाम है वो कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। और अरब ये कहते हैं कि जो सलाम करता है उसको 90 पुण्य मिलता है, और जो जवाब देता है उसको सिर्फ 10 मिलता है। तो कोशिश ये की जाती है कि आदमी पहले बढ़ कर करके सलाम कर ले। और आपको मैं एक शेर सुना दूं, बहुत अच्छा शेर है। कौन सी बात कहाँ कैसे कही जाती है, ये सलीका हो तो हर बात सुनी जाती है। तो हम आज सलीके की बात कर रहे हैं। तो हमने शुरू किया ग्रीटिंग से कि आप ग्रीटिंग कैसे करें। तो अरबों के अंदर कहा जाता है अस्सलामु अलैकुम, जिसके मीनिंग क्या होता है? आपके ऊपर सलामती हो। फिर इस्लाम धर्म के अंदर लिखा हुआ है कि अगर आपसे कोई सलाम करे तो उससे बढ़िया सलाम का जवाब दीजिए। तो जवाब देने वाला कहता है व अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, यानी आपके ऊपर सलामती हो, अल्लाह की बरकत भी हो और रहमत भी हो। आप अगर अरब दुनिया में जाएंगे तो हर जगह इस तरीके से आपको मिलेगा। मैं एग्जाम्पल के तौर पर कहूँ, जब आप बाल कटाने जाएंगे, बाल काटने के बाद नाई आपसे कहेगा नईमन, यानी आपके ऊपर नेमतें हो। तो जिसने बाल कटवाया है वो कहेगा अनअम अल्लाहु अलैक, यानी अल्लाह ताला आपके ऊपर भी नेमत बरसाए। अगर आप किसी गाड़ी में जाएंगे, टैक्सी में जाएंगे, जैसे टैक्सी का दरवाज़ा खुलेगा, टैक्सी वाला कहेगा तफद्दल, जिसके माने होगा आप तशरीफ़ लाएं, फजल फरमाएं। तो उसके जवाब में कहना चाहिए ज़ाद अल्लाहु फज़लका। और अगर ऐसा नहीं कोई कहता है तो वो लोग सोचते हैं कि इनका कल्चर शायद हमारे कल्चर से कमतर है। जब हम पहली किसी आदमी से मिलते हैं तो उससे हैंडशेक करते हैं, एक हाथ से भी हो सकता है। लेकिन अगर हम ज़्यादा प्यार दिखाते हैं तो दोनों हाथ को और गर्मजोशी से मिलते हैं। इससे लगता है कि हमारा प्रेम ज़्यादा हो रहा है। मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गया, और वो ये है कि जब हम अपना मुल्क छोड़ करके किसी मुल्क में जाते हैं तो वहाँ का सिर्फ रीत रिवाज और कल्चर ही नहीं होता है, उस मुल्क का कानून भी होता है। अगर आप कानून की अवहेलना करेंगे तो आपको सजाएं मिल सकती हैं, जुर्माना हो सकता है। लेकिन अगर आप रीत रिवाज का अवहेलना करेंगे तो लोग वहाँ पसंद नहीं करेंगे, इसलिए कि उन लोगों की वही आदत होती है कि जैसे वो कर रहे हैं वैसे सारे लोग करें तो उनको अच्छा लगेगा। तो अगर हम दूसरी कल्चर में जाते हैं और उनको सीखने की कोशिश करते हैं तो उस कल्चर के लोग हमसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रेम करेंगे। तो उसमें फ़ायदा हमारा है, इसलिए हमको उसको ज़्यादा सीख लेना चाहिए। तो मैंने आपको ग्रीटिंग के बारे में तो ऑलरेडी बता ही दिया है कि ग्रीटिंग कैसे होती है। जब आप किसी के घर में जाएं और आदमी नहीं है तो आप ज़ोर से कहें अस्सलामु अलैकुम, या कह दें या अल्लाह। तो घर वाले ये सुन करके ये जान जाते हैं कि कोई आदमी दरवाजे पर आ रहा है, वो उसके इस्तकबाल के लिए और उसके स्वागत के लिए तैयार हो जाते हैं। फिर बैठते कैसे हैं? अरबों के वहाँ तो कुर्सी वगैरह बाद में आई है, पहले ज़मीन ही पर। आज भी उनके जो बड़े बड़े दीवान खाने होते हैं वो लोग ज़मीन ही पर बैठते हैं। तो ऐसा ना बैठें कि दूसरे मेहमानों की तरफ आपका पैर पड़े, वो उसको बेइज्जती समझा जाता है।
आप संभल करके बैठें, दूसरों को इज्जत देने की कोशिश करें, ताकि वो भी लगे कि आप बड़े सभ्य आदमी हैं, दूसरों की इज्जत कर रहे हैं। तीसरी चीज़ ये है कि हर कल्चर में कुछ न कुछ मजहबी त्यौहार होते हैं, रीत होते हैं, रिवाज होते हैं। अगर हम मुसलमानों की बात करें तो उनके वहाँ त्यौहार जो हैं वो ईद है, बकरीद है, रमज़ान में उनकी बड़ी अहमियत होती है। वो दिन निकलने से काफ़ी पहले, 1 घंटा पहले से ही खाना पीना बंद कर देते हैं और दिन डूबने के बाद वो अपना रोज़ा तोड़ते हैं, अपने फास्ट को ब्रेक करते हैं। तो इस दरमियान वो खाते नहीं हैं। इन मुल्कों के अंदर आमतौर से जो होटल होते हैं, अगर वो खुले हैं तो उसके ऊपर पर्दा पड़ा होता है कि ताकि रोज़ेदार वहाँ से न गुजरे और खाने वाला जाकर के खा सके। तो हमें, अगरचे हम फास्ट नहीं रखते हैं, वो हमारे ऊपर नहीं करते हैं, तो हमें जो लोग फास्ट रखते हैं उनकी इज्जत करनी चाहिए। ऐसे में चिंगम चबाते हुए, पेप्सी पीते हुए, पानी पीते हुए हमें दूसरे लोगों के पास नहीं जाना चाहिए। अगर हमें इन सब चीज़ की ज़रूरत है तो किसी क्लोज कमरे में, बंद कमरे में आप अपनी चीज़ों को, इन सब चीज़ों को कर लें। एक चीज़ और ध्यान देने की ज़रूरत है कि हमारा राजनीतिक सिस्टम उनके राजनीतिक सिस्टम से भिन्न है। हम वहाँ जा कर के राजनीति की गुफ्तगू न करें दूसरों से कि आपके मुल्क में ये होता है और आलोचना करना शुरू कर दें, ये उनको अच्छा नहीं लगेगा। आप अपनी तारीफ कर सकते हैं लेकिन दूसरों की बुराई मत करें। एक चीज़ और ध्यान देने की ज़रूरत है कि हर मुल्क के अंदर कुछ पवित्र स्थान होते हैं। जैसे मुसलमानों के लिए मस्जिद है, उनकी कब्रें हैं। तो जब मस्जिद में जाएं तो ज़्यादा शोर मचाते हुए, म्यूज़िक सुनते हुए, उल्टे पलटे कपड़े पहने हुए न जाएं। आप वहाँ के लोगों को देखें कि वो मस्जिद में कैसे जाते हैं, उसी तरीके से आप भी जाएं। अगर कहीं सर ढकने को कहा जाता है तो सर ढक लीजिए। सबसे बढ़िया तरीका आपको सिखा दूं मैं कि जब हम नए कल्चर में जाएं तो वहाँ पहल न करें, देखें कि वहाँ के लोग कैसे कर रहे हैं। अगर किसी जगह वो जूते निकाल करके जा रहे हैं तो हमको भी जूते निकाल के जाना चाहिए। अब ले लीजिए खाने की बात, कि वो उनका खाना पीना कैसा होता है। अरब आमतौर से एक साथ बैठ के खाते हैं। उनके वहाँ ऊंच नीच का फ़र्क नहीं होता है, कोई जूठा और कुठे का भी कोई भेदभाव नहीं होता है। उनकी दावतों में आप देखेंगे कि बड़ी से बर्तन में या सीनी में खाना लगा दिया जाता है और चारों तरफ से वो बैठ जाते हैं और उसी में से हर आदमी खाना शुरू कर देता है। अब तो उनके वहाँ भी प्लेट चल गया है, वो भी दूसरों के कल्चर को जानते हैं। जब किसी आदमी को देखते हैं कि मेहमान नहीं खा पा रहा है तो वो उनके लिए प्लेट प्रोवाइड कर देते हैं, और अगर नहीं है तो कम से कम अपने सामने से आदमी खाता है और खाने से पहले हाथ धुल लेता है और खाना जो है वो दाहिने हाथ से, राइट हैंड से खाता है। लेफ्ट हैंड को वो नहीं पसंद करते हैं। लेफ्ट हैंड इंसान को अपनी हाइजीन के लिए, दूसरी ज़रूरतों के लिए इस्तेमाल करता है, तो वो उसको गंदा समझते हैं। तो हमेशा खाना, पानी दाहिने हाथ से उठाएं, खाना दाहिने हाथ से खाने की कोशिश करें। ये रहा उनका कल्चर। अब आइए मैं आपको बताता हूं कि इन मुल्कों में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि जो चीज़ें करनी हैं उसमें तो कोई शक ही नहीं है कि उसमें कोई मसला नहीं है, लेकिन जो चीज़ें नहीं करनी है, अगर आप उससे बच जाएंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। अरब सोसाइटी के अंदर स्त्री के साथ ज़्यादा अभद्र व्यवहार न हो, तो उनके कानून और तौर तरीके बड़े सख्त हैं। अगर फंक्शन में कहीं औरतें भी आती हैं तो उनके खाने पीने का, उठने बैठने का वो इंतज़ाम अलग होता है, मर्दों का अलग होता है। तो अगर किसी भी महफिल में आपको बुलाया जाए जहां औरतों का अलग है, तो आप खामखा औरतों के महफिल में दाखिल होने की कोशिश न करें। और बगैर परिचय कराए हुए आप किसी औरत से बात भी करने की कोशिश न करें, वो उसको बुरा मान जाएंगे। और अगर किसी औरत से बात कर रहे हैं तो उससे ज़्यादा देर तक आई कांटेक्ट भी न बनाएं कि लोग उससे कहीं गलत मतलब समझ लें। तो ये तो हो गया कि किसी फंक्शन में जाना। और अगर कोई प्यार से आपको बुलाता है तो उसके घर ज़रूर जाना चाहिए, उसके प्यार का जवाब प्यार से देना चाहिए। और अगर आपकी कोई मजबूरी है कि आप नहीं जा सकते हैं तो बड़े प्यार से, सलीक़े से उसको इनकार करें, ताकि उसको तकलीफ़ न होने पाए, वो ये न सोचने पाए कि दूसरे कल्चर के हैं, शायद हमारे कल्चर की वजह से इन्होंने इनकार कर दिया। एक चीज़ और बता दूं आपको कि अरब 2 से 4 बजे तक उनके वहाँ ऑफिस आवर अगर आप देखेंगे तो वो सुबह की नमाज पढ़ करके थोड़े ही देर के बाद वो ऑफिस चले जाते हैं
اور وہ تقریباً 2 بجے تک کام کرتے ہیں. 2 بجے بعد ان کی پریئر ہوتی ہے, پھر 4-5 بجے ایک پریئر ہوتی ہے, پھر شام کو پریئر ہوتی ہے. تو یہ 2 پریئر کے بیچ میں 2 سے 4 آپ کہہ لیجئے, اس درمیان میں وہ عام طور سے دن میں سوتے ہیں. اور اس میں کسی کے گھر نہیں جانا چاہیے, اگر آپ جائیں گے تو اس کو ڈسٹرب کریں گے. اور نماز کے وقت پر, خاص طور سے سعودی اور کھاڑی کے دیشوں میں, یہ جو نماز کے ٹائم ہے اس وقت مارکیٹ میں جا کر کے سامان خریدنے کی کوشش نہ کریں. اور نماز سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی جو ہے مسجد سے زور سے آواز دیتا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, جس کے معنی ہوتا ہے کہ وہ اذان دے رہا ہے, وہ کال کر رہا ہے کہ آپ لوگ نماز کی طرح. تو ان سب چیزوں کو اگر آپ نہیں جانتے ہیں تو اس کا مذاق نہ اڑائیں یا کسی کو امیٹیٹ نہ کریں کہ آپ تو اگنورینس میں کر رہے ہیں اور دوسرا اس سے آفینڈ ہو رہا ہے, اس کو تکلیف پہنچ رہی ہے, تو یہ اس کو برا لگے گا. کسی کو برے نام سے مت پکاریں کہ آپ کوئی اس کا نام نکال دیں اور اس کو بلانا شروع کر دیں. کہیں آپ جھگڑا کرنے کی کوشش نہ کریں. اور اگر کہیں ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, چونکہ آپ ان کی زبان نہیں جانتے ہیں, اگر آپ بیچ میں کود پڑتے ہیں تو آپ کو گواہی دینی پڑ سکتی ہے. تو آپ کوشش یہ کریں کہ جو ان کے ناگرک ہیں پہلے وہ پہنچیں, پھر آپ مانوتا کے طور پر جو چاہیں کر سکتے ہیں, لیکن پہلے آپ اس میں شامل ہونے کی کوشش نہ کریں, ورنہ کہیں زبان نہ جاننے کی وجہ سے آپ کو بھی کوئی پرابلم ہو سکتی ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو یہاں اور وہاں میں کامن ہے, اور وہ یہ چیز ہے کہ ہم کو بڑوں کی عزت کرنا چاہیے. ہمارے وہاں ایک کہاوت کہی جاتی ہے, با ادب با نصیب, یعنی جو آدمی سب ہوتا ہے, دوسروں کو عزت کرتا ہے, اس کی قسمت بہت اچھی ہوتی ہے. تو ہمارے سامنے ہمیشہ یہی مقصد ہونا چاہیے کہ دوسرے ملک میں ہمارا برتاؤ, ہمارا بیہیویئر اتنا اچھا ہونا چاہیے کہ دوسرے لوگ کہیں کہ دیکھیے یہ کس ملک سے ہیں, کتنے سب لوگ ہیں, کیسے بات کرتے ہیں. تو یہ تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. اب آئیے کچھ چیزیں بتاؤں کہ کیا چیزیں عرب دنیا میں نہیں کرتے ہیں. عرب سوسائٹی کے اندر, اسلام دھرم کے اندر کچھ چیزوں کو کھانے کے لیے حرام کہا گیا ہے. حرام کا میننگ ہوتا ہے پروہیبیٹڈ, ورجت, جس کو آپ کو نہیں کرنا چاہیے. جیسے شراب پینا یا پورک, سور کا گوشت کھانا, جوا کھیلنا, ان تمام چیزوں سے آپ کو ہمیشہ اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے. کبھی بھی اس کو نزدیک نہیں جانے کی ضرورت ہے. اور دوسری کیا چیزوں سے آپ کو نہیں کرنا چاہیے, آج کل ہوتا ہے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے ہر جگہ آپ تصویر نہ لیں, ہر آدمی کی تصویر نہ لیں, ایئرپورٹ کی تصویر نہ لیں, کسی ایسی جگہ کی تصویر نہ لیں جس کی ورجت ہو. تو یہ بھی اس سے بچنے کی کوشش کریں کہ جس میں کوئی قانون کا النگھن ہو جائے یا کوئی چیز ہو جائے. اور کیا ہے, رشوت دینے کی کوشش نہ کریں. اسلام دھرم کے اندر رشوت کو بہت برا مانا جاتا ہے, اور پرافٹ نے کہا کہ رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں جہنم میں جلائے جائیں گے. تو اگر آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں رشوت نہیں چلتی ہے, رشوت آپ دینے کی کوشش کریں گے تو آپ کی مشکلیں بڑھ سکتی ہیں. دیکھیے, رشوت اور گفٹ میں فرق ہے. گفٹ تو آپ دے سکتے ہیں, گفٹ کو وہ لوگ پسند کرتے ہیں. اگر آپ کوئی آدمی روزہ ہے اور اس نے آپ کو اپنے گھر پر بلایا کہ آپ ہمارے ساتھ آئے کے افطار کیجئے گا, تو جب آپ اس کے گھر جائیں تو خالی مت جائیں, اپنے ساتھ کم سے کم تھوڑا سا ڈیٹ لے لیں, جو آپ کی اپنے حساب سے کوئی چیز لے لیں جو ان کے بچوں کے کام آ جائے. تو یہ گفٹ کے درجے میں آئے گا اور اس کو وہ اچھا سمجھتے ہیں. اگر یہ آپ نہیں کریں گے تو وہ سمجھیں گے کہ آپ انکلچرڈ ہیں. لیکن اگر آپ نے کوئی کام کرانے کے لیے رشوت دیا تو یہ آپ کی مشکلوں کو بڑھا سکتا ہے. اسی طریقے سے ڈرگ, ہر ملک اس سے پریشان ہے. کسی ملک میں جائیں تو کوئی ایسی ڈرگ, ایسی دوا کہ جس کو جو ورجت ہو, پروہیبیٹڈ ہو, اس کو لے کر کے اس ملک کے اندر نہ جائیں, نہ تو خود استعمال کریں نہ تو کسی کو دیں. پورنوگرافی, ننگی تصویریں, ویڈیو, فلم, یہ تمام چیزوں کو برا مانا جاتا ہے. یہ کسی بھی عرب دنیا میں جائیں تو اس کو بالکل نہ لے کر کے جائیں. اور کیا نہ کریں, اللہ, ان کی مذہبی کتاب قرآن, ان کے پیغمبر رسول, ان کے بزرگ, ان کی کبھی اوہیلنا نہ کریں, کبھی جا کر کے ان کو جو ہے کرٹیسائز نہ کریں, یہ اس کو بہت برا مانیں گے. اور مذہب, ہر مذہب, چاہے آپ کا مذہب ہو یا ان کا مذہب ہو, بڑا پیارا ہوتا ہے. آپ اپنے مذہب پر رہیے, دوسرے کے مذہب کو کرٹیسائز نہ کریں. جہاں آپ کرٹیسائز کریں گے, اگر وہ مذہب کو مانتا بھی نہیں ہے تب بھی اس کو برا لگ جائے گا. کسی کی بے عزتی کرنے کی کوشش نہ کریں. دوسری چیزیں, وہاں کی راجنیتی میں ہمیں کچھ نہیں لینا دینا ہے.
وہاں کی راجنیتی کا ایکٹیویٹی میں ذرا بھی حصہ لینے کی کوشش نہ کریں، ورنہ وہاں کا قانون اتنا سخت ہوتا ہے کہ جیل جانا پڑ سکتا ہے۔ اور بھی چیزیں ہیں، جیسے وہ کپڑے کیسے پہنتے ہیں۔ عربوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ بڑا ڈھیلا ڈھالا کپڑا پہنتے ہیں، تو آپ کو ان کپڑوں کو پہننے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر وہ پہن کے آ رہے ہیں تو اس کا مذاق مت اڑائیے۔ ان کی لیڈیز ہیڈ کور استعمال کرتی ہیں، اگر وہ آپ کے ساتھ کام کرتی ہیں یا کہیں آپ سے، تو آپ یہ انسسٹ نہ کریں کہ وہ ہیڈ کور کو ہٹائیں، اپنے کپڑے کو ہٹائیں۔ آپ کسی کے اوپر اپنی چیز کو تھوپنے کی کوشش نہ کریں۔ عرب دنیا میں کپڑے پورے پہنے جاتے ہیں، اب وہاں کوئی شارٹ پہن کے جائے، سلیپ لیس پہن کے جائے تو یہ ان کی کلچر کا اوہیلنا ہے۔ پبلک پلیس پر ایسا کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ لیڈیز الگ ہوتی ہیں، جینٹس الگ ہوتے ہیں۔ مارکیٹ میں، ایئرپورٹ پر، کسی بھی پبلک پلیس پر لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر کے نہ چلیں، اپنے بیوی کا بھی ہاتھ پکڑ کر کے نہ چلیں، اس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ دوسرا کیا سمجھ سکتا ہے، وہ کون پوچھے گا، وہ تو بعد میں آپ بتائیں گے۔ لیکن ہاں، اگر مرد ہیں تو کبھی کبھی ہاتھ پکڑ سکتے ہیں۔ اور ایک چیز اور آپ کو میں بتا دوں کہ کچھ لوگ تو ہینڈ شیک کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے امبریس کرنا چاہتے ہیں، گلے ملنا چاہتے ہیں، تو آپ پہلے دیکھ لیجئے کہ وہ آدمی کرنا کیا چاہتا ہے۔ اگر وہ ہینڈ شیک سے جو ہے کترا رہا ہے تو اس کے اوپر فورس مت کریں، زبردستی گلے ملنے کی کوشش نہ کریں، اور اگر وہ مل رہا ہے تو بھاگنے کی کوشش نہ کریں۔ تو یہ تمام چیزیں تھیں جس کو ہمیں جاننا چاہیے اور ماننا چاہیے۔ دوستو، ہم نے اس سیشن میں کافی کچھ سیکھ لیا کہ کھاڑی کے ملکوں میں جا کر کے ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ ایک چیزیں ہیں جس کی طرف میں آپ کا توجہ بطور خاص چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ بڑوں کے لیے کھڑا ہونا، یہ سب کے لیے عزت کی بات ہے، ہم انڈیا میں بھی کرتے ہیں، باہر بھی کرنا چاہیے۔ عرب سوسائٹی میں خاص طور سے عورتوں کو گھور گھور کے نہیں دیکھنا چاہیے، بغیر پرچے کرائے ہوئے عورتوں سے بات کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اور اگر کوئی عورت عرب دنیا میں جاتی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مردوں کو زیادہ قریب مت جائے اور اپنے آپ کو سنبھال کے رکھے۔ اگر اس کو کہیں دور جانا ہو تو کسی کا ساتھ ضرور لے لے۔ عربوں کے وہاں لیڈیز کا اکیلے سفر کرنا اچھا نہیں سمجھا جاتا ہے۔ اور باقی جو چیزیں ہیں، جیسے دھرم کے بارے میں نے بتایا، اگر آپ مسلم نہیں ہیں تو مکہ اور مدینہ جانے کی کوشش نہ کریں، اور اگر کسی دھارمک استھل پر آپ پہنچ گئے ہیں تو جوتا پہن کر کے اس کے اندر نہ داخل ہوں، الٹے پلٹے کپڑے پہن کر کے نہ داخل ہوں کہ جس میں شارٹ ہے، سلیپ لیس ہے۔ آپ وہاں دیکھ لیجئے کہ لوگ کس طریقے سے اندر جا رہے ہیں، ویسے آپ بھی جانے کی کوشش کریں۔ اگر ہم نے ان تمام چیزوں کو دھیان سے سیکھ لیا اور اس کو خیال کرنے کی کوشش کیا تو ہم دوسروں کو فالو کرنے کی ضرورت تو نہیں، لیکن آپ کی عزت ان کی نظر میں بڑھ جائے گی۔ سوچیں گے کہ یہ آدمی بہت ہی کلچرڈ ہے، دوسرے کے کلچر کو کتنا امپورٹنس دیتا ہے۔ ہاں، ایک چیز اور، اگر عرب کی مارکیٹ میں ہے تو وہاں مول تول آپ ضرور کر سکتے ہیں، اس لیے کہ بیچنے والا ہائی پرائز دیتا ہے اور لینے خریدنے والا جو ہے اس کو کم دیتا ہے۔ تو مول تول اتنی بری نہیں ہے جس کو آپ سمجھیں کہ آپ کہیں گئے ہیں تو آپ کہیں بارگیننگ نہیں کریں گے۔ بارگیننگ بالکل کر سکتے ہیں، وہ اس کو برا نہیں مانتے ہیں۔ تو یہی کچھ چیزیں تھیں جو میرے ذہن میں آئیں، اور چونکہ میں خود عراق میں 5 سال رہ چکا ہوں اور ان سے خود میں نے کانٹیکٹ میں رہ کر کے سیکھا ہے، میں نے سوچا کہ یہ چیزیں آپ کے سامنے رکھی جائیں تاکہ آپ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں، اور اگر یہ سیکھ کے جائیں گے تو آپ کو یقیناً کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی تکلیف ہونے والی نہیں ہے۔ مترو، انہی شبدوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور میری شبھ کامنا ہے کہ آپ کی جرنی منگل مے ہو اور پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔